वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक इन योर वाचिंग ओपीडी लाइव ऑन हेल्थ टीवी। मैं हूं आपका होस्ट डॉक्टर जहांज़ेब मुगल। आज का जो टॉपिक है वो बेसिकली कि छालियाँ, पान, गुटखा, इनसे कैंसर कैसे होता है। ये नहीं कि होता है या नहीं होता है, कैसे होता है। और ब्रेक पे जाने से पहले एक बहुत इंटरेस्टिंग कॉल थी, वो ये कि आया कि क्या मीठा पान या सादा खुशबूदार, जिसको ज़रा सा फैशनेबल पान कहेंगे, सोशल पान कहेंगे, क्या इसके इस्तेमाल से भी कैंसर के चांसेस हैं। तो इसका अगर हम टेक्निकल जवाब आपको दें तो टेक्निकल जवाब ये है कि छाली क्योंकि इनमें होती है तो डेफिनेटली दे कैन और दे मे हैव द एबिलिटी टू कॉज कैंसर। ये मैंने अब टेक्निकल अल्फाज इस्तेमाल किए हैं। कैन एंड मे का इस्तेमाल मेडिकल टर्मिनोलॉजी में उस वक्त आता है जब आप किसी चीज़ की डेंजर एलिमेंट हाईलाइट ज़रूर करना चाहें, लेकिन फ़िलहाल 100% ये नहीं कहना चाहें कि किसी चीज़ से 100%। लेकिन खालिस सूरत में वो पान जो मुंह में रखा जाए घंटों तक, जाहिर है उसके कैंसर की हम इस वक्त बात कर रहे हैं। वो नहीं जो 2-2.5 मिनट के इस्तेमाल से जो है कभी हफ्ते में एक या कभी 3 दिन में एक या कभी 4 दिन में एक। जी कॉलर है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम, थैंक यू फॉर कॉलिंग। कौन बोल रहे हैं? सर जी जवाहर हुसैन बोल रहा हूँ सरगोदा से। जी जवाहर साहब जी, कैसे हैं? खैरियत से? कैसे हैं? बस दुआ है। बिल्कुल बिल्कुल। हाँ सर जी, टॉपिक तो आपने बड़ा अच्छा रखा है जी। इट्स अ थॉर्नी टॉपिक कह कह के और इसके ऊपर प्रोग्राम जो है ना बस एनी हाउ। जी सवाल पूछिए अपना। लेकिन ये है सर कि मैं एक छोटा सा सवाल, ये जनरल सवाल ही है जी। जो लोग नस्वार खाते हैं और जी सिगरेट पीते हैं, जी वो चार बंदों में बैठ जाए तो उनके मुंह से इतनी स्मेल आती है कि जो साथ बैठे होते हैं उनको बड़ा नागवार गुजर रहा होता है। जी जी जी। लेकिन वो जो होते हैं जिनके मुंह से स्मेल आ रही होती है उनको बिल्कुल एहसास नहीं होता। सही कह रहे हैं आप, बिल्कुल सोशली डिसप्लेजरेबल है ये। बिल्कुल बिल्कुल। हाँ, चाहे वो बच्चों में, क्योंकि उनका तो दिमाग और उनकी वो सूंघने वाली जो हिस्स होती है वो खत्म हो चुकी होती है। बिल्कुल सही लेकिन फरमाया। हमारे एक नानी अम्मा थी, वो कहती थी किसी के मुंह में दर्द हो तो ये नस्वार रख ले, मुंह में दर्द खत्म हो जाता है। वो नस्वार में कौन सा ऐसा एलिमेंट होता है जो वो दर्द खत्म कर देता है? देखें हमारी जो दादी अम्मियाँ थी और नहीं, और दूसरा ये है कि जो इन लोगों के लिए भी आप कुछ बताया करें, डिसप्लेजरेबल। जी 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 जी, मैं बिल्कुल जिक्र मुंह में करूंगा। कैंसर हो जाता है जी, लेकिन उनको फिर उस वक्त एहसास होता है जब सब कुछ वो गवा चुके होते हैं। बिल्कुल बिल्कुल, व्हेन इट इज टू लेट। आप जहर को धो के पी लें, दूध में मिला के पी लें, डायरेक्ट ले लें, जहर तो जहर ही है। बिल्कुल सही कहा आपने। आप, मेरा ख्याल है बिल्कुल सही उस लेवल पे हैं और सही लाइन पे है। आपने दो बहुत अहम पॉइंट्स की जो है हाईलाइट किया है। एक तो ये कि जी जहर को धो के पी ले या दूध में डाल दें, जहर जहर होता है, नंबर 1। नंबर 2, आपने कहा कि जो लोग ये करते हैं और हमारे बीच घूमते हैं, हमें उनको देख के जो फीलिंग होती है वो भी हमारे लिए, मतलब हमें देखना पड़ रहा है, हम भी तो बिल्कुल खुश नहीं है। जी एक और कॉलर है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। जी कौन बोल रही हैं? वो मैं कनीज जाफर बोल रही हूँ। जी कैसी हैं आप? खैरियत से? जी अल्लाह का शुक्र है। ये आपने बहुत अच्छा आपका टॉपिक है, क्योंकि Thank you. हमारे पूरे पाकिस्तान में जी इस तरह के जिसको देखो उसके मुंह में ये सब गुटके, पान और ये वो छोटे छोटे बच्चे जी मुंह में ये गुटखली और जी। एमजी वगैरह क्या क्या चीजें। बिल्कुल। अब इसका हल कोई भी माँ या कोई बाप ये नहीं चाहेगा कि हम अपने बच्चे को बीमार करें। इनको बिल्कुल। समझाओ, लेकिन क्योंकि एक इनको लत पड़ जाती है, आदत पड़ जाती है और ये समझते नहीं हैं। अब इसका कोई ऐसा हल होना चाहिए, जी कोई ऐसा बदल हो कि वो ये छोड़ के वो चीजें इस्तेमाल करें जो फायदा मंद हो। तो आप डॉक्टर हैं और ये भी कोशिश कर लें। बहुत अच्छे आपके प्रोग्राम होते हैं। थैंक यू। मैं तो हम लोग बैठ के देखते हैं टीवी। मैं जब डांटता हूँ तो उस वक्त आप लोगों को बुरा तो नहीं लगता? नहीं, हमें क्यों, हम तो यही सोच रहे होते हैं कि आप इतने अच्छे प्रोग्राम कर रहे होते हैं, लेकिन जो लोग खा रहे होते हैं ना वो नहीं देखते। हाँ, वो तो बाहर होंगे या अपने काम पे होते हैं, ऑफिस में होते हैं। बड़े बड़े बच्चे जो हैं वो सब खा रहे हैं। अब उनको किस तरह समझाया जाए? बहुत समझाया जाता है लेकिन नहीं समझते हैं। एक खास तबका है खास तौर पे जो इसमें बिलीव करता है कि इसको अगर हम खाएंगे तो हमें सुकून मिलेगा, जहनी परेशानी टेंशन से हमें रिलीफ मिलेगा। और तीसरा मैंने देखा है कि खास तबका है जिसमें ग्रुप में
تمام لوگ اس میں انوالو ہیں تو ان کو لگتا ہے کہ جی میں نہیں کروں گا تو پتہ نہیں جیسے کہ مجھے آڈ میں لگوں گا کہ جی میں اس گروپ کا حصہ نہیں بن پاؤں گا. یہ میری فیلنگ ہے, آئی ڈونٹ نو اگر آپ اس سے اتفاق کرتی ہیں یا نہیں. ہاں یہ تو آپ صحیح کہہ رہے ہیں, لیکن بچے بعض دفعہ ہر ایک کو کھاتے دیکھ رہے ہوتے ہیں تو بس وہ دیکھ کے وہ جب عادت ڈال لیتے ہیں اپنی تو ان کی عادت نہیں چھوٹتی ہے. اس عادت کو بتائیں ہم کس طرح ان کو صرف تربیت اور کسی چیز. دیکھیں, تھینک یو فار کالنگ, شکریہ آپ کا بہت بہت. بیسکلی آج کے پروگرام کے حوالے سے لگتا ایسے ہی ہے کہ جیسے کہ یہ ٹاپک بہت سینسٹیو ایشو فائنلی ہو گیا ہے, کیونکہ میرا نہیں خیال ہے کہ ہم نے اتنی کالز کسی ایک او پی ڈی کے پروگرام میں لی ہوں گی جس میں لوگ اپنی فرسٹریشنز جو ہیں وہ ایئر کر رہے ہیں. میں تو اس کو فرسٹریشنز کہوں گا. ایک صاحب نے کال کر کے کہا کہ کیا میٹھا پان اور سادہ خوشبودار, میننگ کہ وہ اس کو ابزارب کر کے ان کو سمجھ آ گئی کہ چھالی سے ہے. ایک اور ڈاکٹر صاحب نے کال کیا, انہوں نے کہا کہ دیکھیں یہ جو فلٹر والی سگریٹ ہوتی ہے, ویری ویلڈ پوائنٹ, اس پہ بھی میں ڈیفینیٹلی پروگرام کروں گا. پھر ایک صاحب نے کہا کہ جی یہ لوگ جو کرتے ہیں کیا ان کو نہیں اس بات کا خیال کہ ہمیں ان کو دیکھنا پڑ رہا ہے اور کہ مطلب ہم کو کیسا لگ رہا ہوگا. یہ تو وہی مثال ہے کہ کوئی روز گندا کام پہ آ جائے, بغیر کپڑے دھوئے, بغیر منہ ہاتھ دھوئے, بغیر اپنے آپ کو دھوئے, اور روز آ کے سامنے کھڑا ہو جائے, تو آپ کے دانتوں کی بھی جب یہی کنڈیشن ہے, وہی اسمیل آ رہی ہے بدبودار, وہی لک آ رہی ہے, تو کس کو شوق ہو رہا ہے آپ کو دیکھنے کا. یہ بھی ایک بہت ویلڈ پوائنٹ انہوں نے ریز کیا. ایک صاحب نے کہا کہ زہر کو دھو کے پی لو, دودھ میں ڈال دو, زہر ہوتا ہے. ماشاءاللہ یہ سب کچھ سن کے مجھے آج لگ رہا ہے کہ اس کا مطلب کہ جو ہمارا میسج ہے وہ اب لوگوں کے ذہنوں میں اور اس معاشرے میں موجود ہے. اور جو لاسٹ, اب دیکھیں ابھی ہم کالز کو سمرائز ہی کر رہے تھے کہ ایک اور کالر ہے ہمارے ساتھ. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام, دس از رفیق احمد. جی رفیق صاحب, ہاؤ آر یو؟ الحمدللہ, آپ سنائیں. الحمدللہ, اور میں تو آدھے گھنٹے سے سنا رہا ہوں. اب آپ سنائیں. اچھا, میرا جی یہ سوال تھا, فور سپوز خدا نہ خواستہ کسی کو کینسر ہو جاتا ہے ماؤس کا, تو یہ کتنا کیوریبل ہے؟ اوکے, اگر یہ فل بلون کینسر ہے جس کو ہم اسکوامس سیل کارسینوما کہتے ہیں, تو لانگ سٹوری شارٹ میں آپ کو بتاؤں کہ اگر چھوٹا بھی ہوگا تو کیوریبل ان دا شارٹ ٹرم تو ضرور ہے, لیکن ہم لوگ چھوٹا کینسر فرسٹ سٹیج میں تو بہت ریئرلی دیکھتے ہیں. یوزلی ہم سٹیج 2, سٹیج 3 اف ناٹ سٹیج 4 ہی دیکھتے ہیں پاکستان میں, کیونکہ ہم نے اس پہ پروگرام بھی کیے ہیں کہ دمہ, حکمت, دعا, یہ وغیرہ ادھر جو ہم ٹوٹکے پنے اور جو تجربے کرتے ہیں. تو جو کینسر ریئلی ہم دیکھ رہے ہیں اس ملک میں سٹیج 2, 3 and 4, موسٹلی 3 and 4, اس کی پروگنوسس اچھی نہیں ہوتی. اچھا, ایک اور سوال تھا میرا. جی, وہ یہ کہ اگر کوئی بندہ نسوار کھاتا ہے جی, تو اس سے بھی کیا پاسبلٹی ہے اس چیز کی, یا کوئی؟ ویری ہائی اینڈ دا سیم. اچھا جی, ویری ہائی اینڈ دا سیم. تھینک یو ویری مچ فار یور کال. وی ہیو ٹو ریپ اپ دا پروگرام. دس از دا لاسٹ منٹ آئی ایم ٹولڈ. اگین ویری انٹرسٹنگ کویسچن. اگر کوئی نسوار کھائے گا تو کیا اس سے بھی یہ ہوگا؟ یس بالکل. کیا اس سے ہو رہا ہے؟ یس بالکل. اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جس طرح ہم چھالیاں, پان, گھٹکے کا کینسر یہاں دیکھتے ہیں کراچی میں, اور ہمیں تو کیسز بلوچستان, سدرن پنجاب سے بھی آتے ہیں, اسی طرح میرے کولیگز جو اپ نارتھ موجود ہیں, راولپنڈی, اسلام آباد, ناردرن پنجاب, خیبر پختونخوا, پشاور, وہاں نسوار کی وجہ سے کینسر جو ہے وہ اسی طرح دیکھ رہے ہیں جس طرح میں دیکھ رہا ہوں. اگین سملیرٹی یہ ہے کہ یہ وہ چیز ہے جو رکھ دی جاتی ہے. جو چیز رکھ دی جائے گی اور اس کو ٹائم ملے گا, خاص طور پہ نقصان طور پہ پوری رات رکھ دی جائے گی, تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کیا ہوگا. تو خواتین و حضرات, ایز یوزول ٹائم تو تھا نہیں, آپ کا انٹرسٹ اس ٹاپک میں آبویس ہے. انشاءاللہ تعالی آپ کے ساتھ نیکسٹ ویک دوبارہ حاضر ہوں گے, جس میں کہ اسی ٹاپک کو ریوائیو کر کے اسی پہ اور مزید ڈسکشن اور یہی بیسک سوال جو عوام کے سوال ہیں ان کو ڈسکس کریں گے, ناٹ جو ٹیکنیکل ایسپیکٹ ہے. تو جاتے جاتے لاسٹ پوائنٹ میں آپ کو مینشن کر دوں کہ چھالیاں پان کے بارے میں اکتوبر 2009 میں 30 سائنٹسٹ جو کہ 10 مختلف ملکوں سے تعلق رکھتے تھے, انہوں نے بین الاقوامی ادارہ WHO ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کے حساب سے دوبارہ بیٹھے اور 2009 میں انہوں نے اس بات کی تصدیق کر دی, ریکنفرم کر دیا کہ چھالیاں سے کینسر ہوتا ہے. تھینک یو فار واچنگ OPD. I was your host Dr. Jahanzeb Mughal. خدا حافظ.